बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। IBC न्यूज़ के साथ मैं हूं अशफाक नियाजी। सबसे पहले हेडलाइंस। कराची किंग्स की शानदार फतेह, सदर मुमलिकत गवर्नर सिंध समेत अहम शख्सियात की मुबारकबाद। कराची में कपड़े के गोदामों में लगी आग 20 घंटे बाद भी बेकाबू। मुल्क दुश्मन अनासिर दहशतगर्दी और अफरा तफरी को हवा दे रहे हैं। आर्मी चीफ। भारतीय तैयारी की कराची एयरपोर्ट पर हंगामी लैंडिंग, मुसाफिर जाँ बहक। नवाबशाह में 13 साल लड़की के कत्ल का ड्रॉप सीन हो गया। हुकूमती पाबंदियां नहीं मानते, जल्द से होंगे फजल रहमान। सिंध हुकूमत की वेबसाइट हैक, पंजाब काबीना के अहम फैसले। हुकूमत ने यूटिलिटी स्टोर को 50 बिलियन का पैकेज दिया है, हफीज शेख। वजीर आजम आज फैसलाबाद में लंगर खाने और तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे। अब खबरें तफसील के साथ। वजीर आजम इमरान खान आज फैसलाबाद का दौरा करेंगे, जहां वो लंगर खाने और तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे और बिजनेस कम्युनिटी समेत अरकान असम्बली और पार्टी रहनुमा से भी मिलेंगे। जराये का कहना है कि वजीर आजम फैसलाबाद में बिजनेस कम्युनिटी समेत टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरर्स, एक्सपोर्टर्स, अरकान असम्बली और पार्टी रहनुमा से भी मुलाकातें करेंगे। मुशीर खजाना हफीज शेख का कहना है कि हुकूमत इम्पोर्ट से भी कम कीमत पर गंदम दे रही है। हुकूमत ने यूटिलिटी स्टोर्स को 50 बिलियन का पैकेज दिया है। IBC न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक मुशीर खजाना हफीज शेख ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत ने यूटिलिटी स्टोर्स को 50 बिलियन का पैकेज दिया है। सहूलत बाजार में आटा कम कीमत पर दिया जा रहा है। सस्ता आटा यूटिलिटी स्टोर्स और सहूलत बाजारों में दस्तयाब है। उन्होंने कहा कि 40,000 टन गंदम चारों सूबों की जानिब से रिलीज हो रही है। गुज़िश्ता साल 20 से 22 लाख टन गंदम पैदा हुई। हुकूमत ने फौरी इक़दाम करके 3 लाख टन गंदम इंपोर्ट की। हुकूमत कीमतें कंट्रोल करने के लिए कोशिशें कर रही है। मुशीर खजाना ने कहा कि हमारी कंपनियों के मुनाफे में इजाफा हो रहा है। 100 बड़ी कंपनियों के मुनाफे में तकरीबन 56% मुनाफा हुआ है। हफीज शेख ने कहा कि एहसास प्रोग्राम का दायराकार बढ़ा दिया गया है। अब 45 लाख के बजाय 70 लाख लोगों को कैश दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत का अहम तरीन गोल है रोजगार के मौके पैदा किए जाएं। सबसे पहले हमने कंस्ट्रक्शन को परवान चढ़ाया, कर्जे भी सस्ते दामों दिए जा रहे हैं। इन सब का मकसद है कि रोजगार के मौके बढ़ें। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में गन्ने की कम अज़ कम इमदादी कीमत 200 रुपये फी मन की मंजूरी दे दी गई। 3 घंटे तवील होने वाले काबीना इजलास में ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस और शुगर केन डेवलपमेंट फीस की भी मंजूरी दी गई, जबकि चीनी की नरखों में मजीद कमी में मौसर इक़दाम जारी रखने का फैसला किया गया है। पंजाब काबीना का कहना है कि गन्ने के काश्तकारों को बर वक्त और पूरा मुआवजा दिया जाएगा। बर वक्त अदायगियाँ न करने वाली शुगर मिल्स के खिलाफ कार्रवाई होगी। इजलास में पास्को से 63,000 मैट्रिक टन गंदम खरीदने के माहिदे की मंजूरी दी गई, जबकि नाबीना अफराद की मुलाजमतों के 3% कोटे पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत की गई। नाबीना अफराद को अब मुलाजमतों में 15 साल की रियायत भी दी जाएगी। इजलास में पंजाब टूरिज्म, कल्चर एंड हेरिटेज अथॉरिटी के क़याम के लिए मसवदा कानून की मंजूरी दे दी गई। सूबे में कोयले की कानों की लीज पर पाबंदी उठाने का फैसला किया गया है। कानों की लीज में तजदीद पर पाबंदी खत्म करने की असूली मंजूरी दे दी गई है। नामालूम हैकर्स की जानिब से सिंध इन्वेस्टमेंट डिपार्टमेंट की वेबसाइट हैक कर ली गई है। तफसीलात के मुताबिक सिंध इन्वेस्टमेंट डिपार्टमेंट की वेबसाइट आज सुबह हैक कर ली गई, जिसे अभी तक बहाल नहीं कराया जा सका। नामालूम हैकर्स ने वेबसाइट पर वार्निंग मैसेज भी जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि तलबा की जिंदगियां कोई मजाक नहीं, फौरी तौर पर स्कूल्स बंद किए जाएं। तलबा ही किसी मुल्क का कीमती असासा होते हैं, अपने असासे तबाह मत करें। इसके साथ साथ हैकर्स की जानिब से महफूज तलबा और महफूज पाकिस्तान का पैगाम भी लिखा गया है। दूसरी जानिब वजीर तालीम सिंध सईद गनी ने तालीमी इदारों में सरमा की तातीलात न देने का ऐलान करते हुए कहा कि कोरोना वायरस के बायस पहले ही बहुत तातीलात हो चुकी हैं। नवंबर के आखिर में NCOC इजलास में मजीद बहस होगी। वजीर तालीम का कहना था कि मौसम सरमा की छुट्टी का फिलहाल कोई इम्कान नहीं। स्टीयरिंग कमेटी शेड्यूल में मौसम सरमा तातीलात शामिल नहीं। नवंबर के आखिर में NCOC इजलास में मजीद बहस होगी। गुज़िश्ता रोज वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद के ज़ेर सदारत बैनुस सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस के इजलास में कोरोना केसेस में इजाफे के पेश नज़र नवंबर से जनवरी तक तालीमी इदारों में मौसम सरमा की तातीलात की तजवीज़ दी गई थी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने हुकूमती पाबंदियां मानने से इनकार करते हुए जल्द से शेड्यूल के मुताबिक जारी रखने का ऐलान किया है। मीडिया से गुफ्तगू में मौलाना फजल रहमान ने कहा कि हुकूमत के साथ बातचीत करने के लिए तैयार नहीं। कोरोना की आड़ में जलसों पर पाबंदी को मुस्तरद करते हैं। हमारा जलसा शेड्यूल के मुताबिक होगा। PDM सरबराह फजल रहमान ने कहा, शब्बर जैदी ने जो इतराफ़ किया है हुकूमत के खिलाफ FIR है। शब्बर जैदी की बयानात इमरान खान के खिलाफ चार्जशीट हैं। फजल रहमान का कहना था कि PDM ने गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन नताइज को मुस्तरद किया है।
ہم نے طے کیا ہے کہ سلیکٹڈ حکومت کو گھر بھجوانے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ شوگر مافیا کو 400 ارب کی سہولت دی گئی ہے۔ افسر نے چور پکڑا، اسے نکال دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ نیب اور دیگر ادارے سیاسی لوگوں پر جھوٹے مقدمات بنا رہے ہیں۔ یہ صرف دھاندلی کر کے ارکان کو پریشرائز کرنا چاہتے ہیں۔ حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار نہیں۔ یہ عوامی حکومت نہیں۔ سندھ کے شہر نوابشاہ میں 13 سالہ لڑکی کے قتل کا ڈراپ سین ہو گیا۔ IBC نیوز کی رپورٹ کے مطابق نوابشاہ کے علاقے جام صاحب میں 13 سالہ لڑکی نمرہ کو اغوا کے بعد قتل کرنے والا مقتولہ کا بھائی نکلا۔ پولیس کے مطابق ملزم افتخار نے دوران تفتیش اپنی 13 سال کی بہن سے زیادتی کا انکشاف کیا ہے۔ SSP تنویر تنیو کا کہنا ہے کہ ملزم بہن سے زیادتی کرتا تھا اور اسے ڈر تھا کہ والدین کو نہ بتا دے۔ ملزم نے بہن کو قتل کر کے لاش کھیت میں پھینک دی تھی۔ SSP کا مزید کہنا ہے کہ جام صاحب پولیس نے 3 دن پہلے ہی واردات کے ملزم کو 2 دن میں گرفتار کیا۔ واضح رہے کہ گزشتہ دنوں جام صاحب کی رہائشی 13 سالہ لڑکی نمرہ گھر سے اچانک لاپتہ ہو گئی تھی۔ مقتولہ کی لاش مکھی گوٹ کے قریب کھیتوں سے برآمد ہوئی تھی۔ ورثا کا کہنا تھا کہ ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، پولیس قاتلوں کو گرفتار کر کے انصاف فراہم کرے۔ ریاض سے دہلی جانے والی بھارتی ایئر لائن کے طیارے کو دوران پرواز مسافر کے جہاں بحق ہونے پر کراچی ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ کرنا پڑ گئی۔ IBC نیوز کے مطابق ذرائع کا کہنا ہے کہ سعودی عرب سے بھارت جانے والی نجی ایئر لائن کی پرواز GOW 6658 کو ہنگامی طور پر کراچی ایئرپورٹ پر اتار لیا گیا۔ پائلٹ نے کنٹرول ٹاور سے رابطہ کر کے مسافر کی طبیعت خراب ہونے کی اطلاع دی اور ہنگامی لینڈنگ کی اجازت مانگی۔ کنٹرول ٹاور کی جانب سے لینڈنگ کی اجازت ملنے کے بعد طیارے کو ہنگامی لینڈنگ کروائی گئی اور فوری طور پر ڈاکٹر اور طبی عملے کو طلب کر کے مسافر کا چیک اپ کرایا گیا۔ سول ایویشن کا کہنا ہے کہ گوا ایئر کی فلائٹ کو انسانی بنیادوں پر لینڈنگ کی اجازت دی گئی۔ طبی معائنے کے بعد ڈاکٹر نے مسافر محمد نوشاد کی موت کی تصدیق کر دی۔ ڈاکٹر کے مطابق مسافر کی موت حرکت قلب بند ہونے کے باعث ہوئی۔ ایئرپورٹ ذرائع کے مطابق بھارتی ایئر لائن کی پرواز کو ری فیولنگ مکمل ہونے کے بعد دہلی روانہ کر دیا گیا۔ طیارے میں جہاں بحق مسافر نوشاد کی میت کو بھی روانہ کیا گیا۔ مسافر کا تعلق بھارتی ریاست اتر پردیش سے ہے۔ طیارے میں مجموعی طور پر 179 مسافر سوار تھے۔ واضح رہے کہ بھارتی نجی ایئر لائن کے طیارے نے مسافر کی طبیعت بگڑنے پر کراچی ایئرپورٹ پر ہنگامی لینڈنگ کی تھی۔ سپہ سالار پاک فوج جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا ہے کہ بلوچستان میں امن و استحکام پاکستان کی ترقی کے لیے انتہائی اہم ہے۔ ملک دشمن عناصر دہشت گردی اور افراتفری کو صوبے میں ہوا دے رہے ہیں۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے آج کوئٹہ کا دورہ کیا۔ کوئٹہ پہنچنے پر کور کمانڈر سدرن کمانڈنٹ لیفٹیننٹ جنرل محمد وسیم اشرف نے آرمی چیف کا استقبال کیا۔ دورہ کوئٹہ کے موقع پر آرمی چیف نے نیشنل ورک شاپ بلوچستان میں شرکاء سے خطاب کیا۔ اپنے خطاب میں آرمی چیف نے کہا کہ ورک شاپ کا مقصد سیکیورٹی، بروقت فیصلوں اور دیگر عناصر سے آگاہ کرنا ہے۔ پاکستان کا امن اور خوشحالی جمہوریت اور اس کے اقدار سے جڑی ہے۔ فوج سمیت اسٹیک ہولڈرز بلوچستان کی سماجی اقتصادی ترقی کے لیے کوشاں ہیں۔ اس موقع پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے افغان اور پاک ایران بارڈر پر باڑ لگانے کے اقدامات پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ بلوچستان میں امن و استحکام پاکستان کی ترقی کے لیے انتہائی اہم ہے۔ ملک دشمن عناصر دہشت گردی اور افراتفری کو صوبے میں ہوا دے رہے ہیں۔ شیر شاہ قبرستان کے قریب پرانے کپڑوں کے 4 گوداموں میں خوفناک آتش زدگی 20 گھنٹے بعد بھی بے قابو۔ تفصیلات کے مطابق شہر قائد کے علاقے شیر شاہ قبرستان کے قریب واقع کپڑوں کے گوداموں میں گزشتہ رات لگنے والی آگ اب بھی بے قابو ہے۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ گوداموں میں آگ لگنے سے کروڑوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے۔ پرانے کپڑوں کے 4 گوداموں میں اتوار اور پیر کی درمیانی شب 2 بجے آگ لگی، جس پر قابو پانے کے لیے شہر بھر کی فائر بریگیڈ، نیوی اور KPT کی 11 گاڑیاں آگ بجھانے میں مصروف ہیں۔ فائر بریگیڈ حکام کا کہنا ہے کہ تیز ہوائیں چلنے کے باعث آگ بے قابو ہے۔ آتش زدگی کے باعث گودام کی دیواریں اور پلرز کو شدید نقصان پہنچا ہے، جو کسی بھی وقت گر سکتے ہیں۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق خستہ حالی کے باعث فائر فائٹر گودام کے اندر نہیں جا سکتے اور گودام کے اندر آگ بجھانے کے آلات بھی موجود نہیں تھے، جس کے باعث آگ نے شدت اختیار کی۔ صدر مملکت، گورنرز، وزراء اور وزرائے اعلیٰ سمیت فنکاروں اور دیگر اہم شخصیات نے PSL سیزن 5 کا ٹائٹل جیتنے پر کراچی کنگز کو مبارکباد پیش کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق صدر مملکت نے کراچی کنگز کو PSL 5 کا فاتح بننے پر مبارکباد پیش کی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری اپنے پیغام میں عارف الوی نے کہا کہ یہ بہترین فتح ہے۔ PSL 5 کا ٹائٹل جیتنے پر گورنر سندھ عمران اسماعیل نے کراچی کنگز کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ کراچی کنگز کے جیتنے پر بہت خوشی ہوئی ہے۔ PSL کے پاکستان میں کامیاب انعقاد پر منتظمین مبارکباد کے مستحق ہیں۔ آج پاکستان کی جیت ہوئی ہے۔ انشاءاللہ اگلے سیزن میں بھی شائقین زبردست طریقے سے موجود ہوں گے۔ IBC نیوز میں بس اتنا ہی۔ اشفاق نیازی کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔